औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लामी तारीख़ में बहुत से उतार चढ़ाव और मुश्किल तरीन अदवार गुज़रे हैं। इनमें बहुत से शोहरा आफाक हस्तियाँ पैदा हुईं। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ वो कौन लोग थे। और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं ईरान में 235 साल तक कायम रहने वाली शिया यानी सफ़वी सल्तनत के बानी शाह इस्माइल अव्वल के हालात ज़िंदगी के बारे में एक इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सफ़वी ख़ानदान का तारुफ क्या है, ईरान कैसे सुन्नी रियासत से शिया रियासत में तब्दील हुआ, शाह इस्माइल अव्वल कब और कहाँ पैदा हुआ, शाह इस्माइल अव्वल ने कैसे इक़्तिदार हासिल किया और सफ़वी रियासत की बुनियाद रखी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, ये 14वीं सदी का दौर था। इस्लाम दुनिया के हर बड़े खित्ते में फैल चुका था। ईरान में इस्लामी फतूहात हो चुकी थीं और अवाम की एक बड़ी तादाद मुसलमान हो चुकी थी। ईरान में अरबों और तैमूरियों की हुकूमतें कायम हो चुकी थीं और ईरान एक सुन्नी स्टेट बन चुका था। 1301 ईस्वी में शेख सफ़ीउद्दीन अर्दबेली ने एक सूफ़ी तहरीक का आगाज़ किया। ये खालिस्तान एक सूफियाना तहरीक थी। इसको शेख सफ़ीउद्दीन के नाम से सफ़वी तहरीक का नाम दिया गया। इस तहरीक ने बहुत जल्द ही ताकत पकड़ी और बड़ी तादाद में लोग शेख सफ़ीउद्दीन के मुरीद बनते चले गए। 1391 ईस्वी में शेख सफ़ीउद्दीन अर्दबेली के इंतकाल के बाद उनके बेटे शेख सदरुद्दीन ने सफ़वी तहरीक की क़यादत और गद्दी संभाली। उसके बाद सन 1428 में ख्वाजा अली और फिर शेख इब्राहिम ने इस तहरीक की क़यादत की। 1447 ईस्वी को शेख इब्राहिम के बेटे शेख जुनैद ने गद्दी संभाली। उसने मजहबी और रूहानी अफकार के साथ साथ सियासी अफकार को भी फ़रोग़ दिया और सियासी गलबे को तहरीक के मकासद में शामिल कर लिया। उसके बाद उसका बेटा हैदर शाह गद्दी नशीन हुआ, जिसके 3 बेटों अली, इब्राहिम और इस्माइल में से शाह इस्माइल ने सफ़वी रियासत की बुनियाद रखी, जो कि 235 बरस तक कायम रही। शाह इस्माइल 17 जुलाई सन 1487 ईस्वी को अर्दबेल ईरान में पैदा हुआ। उसी दौर में 20 जुलाई सन 1402 ईस्वी को तैमूर लंग ने उस्मानी सल्तनत के ख़िलाफ़ जारी एक महाज के नतीजा में जंग अनकरा छेड़ दी। उस वक्त उस्मानी तख्त पर बायजीद यल्दरम जलवा फ़रोज़ थे। इस जंग में तैमूर को फतह हुई और उसने बायजीद यल्दरम को गिरफ़्तार कर लिया। उसके साथ ही उसने हज़ारों की तादाद में तुर्क फ़ौजियों को भी गिरफ़्तार किया। जब वो तमाम कैदियों को गिरफ़्तार करके वापस जा रहा था तो उसका गुज़र अर्दबेल से हुआ और उसकी मुलाकात हज़रत सदरुद्दीन अर्दबेली से हुई। तैमूर लंग ने अर्ज़ की कि सरकार, मेरे लायक कोई काम हो तो हुक्म करें। हज़रत शेख सदरुद्दीन अर्दबेली ने कहा कि तुम जो तुर्क फ़ौजी गिरफ़्तार करके ले जा रहे हो, इनको रिहा कर दो। तैमूर लंग ने तमाम फ़ौजियों को रिहा कर दिया, जो रिहाई के बाद वापस जाने के बजाय वहीं मुकीम हो गए। उन्होंने हज़रत शेख सदरुद्दीन का एहसान चुकाने के लिए उनकी खिदमत में ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला कर लिया। जल्द ही तमाम तुर्क फ़ौजी भी शेख सदरुद्दीन के मुरीद हो गए। शाह इस्माइल के वालिद हैदर शाह के ज़माने में उसने अपने मुरीदों के लिए लाल रंग की एक मखसूस टोपी पहनना लाजम कर दिया, जिसकी वजह से इनको कज़लबाश यानी सुर्ख टोपी वाले कहकर पुकारा जाने लगा। जिस वक्त शेख जुनैद ने रूहानी तालीमात के साथ साथ सियासी पैगाम को भी आम करना शुरू किया और मुरीदों की एक बड़ी तादाद हल्का इरादत में शामिल हो गई, तो उस वक्त अर्दबेल पर कारा कोनेलरो तुर्कमान सरदार जहां शाह को ख़तरा महसूस हुआ। उसने शेख जुनैद को अर्दबेल से निकल जाने का हुक्म दिया। शेख जुनैद अपने साथियों समेत अर्दबेल से निकलकर नौशेरवान की तरफ हिजरत कर गया। उसने कारा कोर्नेलियो के हरीफ कबाइल आग कोर्नेलियो के ख़ानदान के सरदार खान ओज़ोन से मदद मांग ली। खान ओज़ोन ने उसे खुश आमदीद कहा और उसके साथ अपनी बहन की शादी कर दी। बाद में शेख जुनैद को कत्ल कर दिया गया। उसके बाद उसके बेटे हैदर शाह ने गद्दी संभाली। उसने ओज़ोन शाह की बेटी शाह आलम बेगम से शादी कर ली। ओज़ोन हसन की वफ़ात के बाद उसका बेटा अमीर याकूब हाकम बना। उसे हैदर शाह की मकबूलियत से बहुत ख़तरा महसूस हुआ और आखिर सन 1428 ईस्वी को उसने अपने बहनोई हैदर शाह को कत्ल करवा दिया।
حیدر شاہ صفوی کے 3 بیٹے تھے، جن میں علی مرزا شاہ، ابراہیم شاہ اور اسماعیل شاہ شامل تھے۔ حیدر شاہ کے بعد اس کا بیٹا علی مرزا صفوی تحریک کا قائد بنا، اسے بھی امیر یعقوب نے قتل کروا دیا۔ اس کے بعد علی مرزا کے بھائی ابراہیم شاہ اور اسماعیل شاہ 6 سال کی عمر میں گیلان کی طرف نکل گئے اور روپوش ہو گئے۔ علی مرزا کے بعد اس کا بھائی اسماعیل شاہ صفوی تحریک کا قائد بنا۔ اسماعیل شاہ نے ساتھ ہی اپنے مریدوں کو جمع کرنا شروع کر دیا اور جلد ہی ایک منظم فوج تیار کر لی۔ سن 1500 عیسوی میں اسماعیل شاہ نے 7000 قزل باشوں کے ساتھ مل کر تبریز پر حملہ کر دیا۔ اس حملے میں اس نے آگ کورنیلیو ترکمانوں کو شکست دے کر حکومت کا خاتمہ کر دیا اور صفوی حکومت کا اعلان کر دیا۔ اس نے اپنے لیے شاہ ایران کا ٹائٹل انتخاب کیا۔ 1503 عیسوی تک شاہ اسماعیل نے جنوب میں شیراز اور یزد تک، مشرق میں آسترا یار تک اور مغرب میں بغداد اور موصل تک اپنی حکومت کو پھیلا لیا۔ ساتھ ہی اس نے شیعہ مکتبہ فکر کو ایران کا سرکاری مذہب قرار دے دیا۔ اس زمانے میں سنی علماء کرام کا قتل عام شروع ہوا اور بڑی تعداد میں سنی آبادیاں وہاں سے ہجرت کر کے چلی گئیں۔ اس وقت خراسان پر شیبانی خان کی حکومت تھی۔ شاہ اسماعیل نے اب اپنا اگلا ہدف خراسان کو بنایا۔ اس نے شیبانی خان کو خراسان چھوڑنے کا پیغام بھیجا۔ شیبانی خان نے اسے پیغام بھیجا کہ عیسائیوں اور روس کی طرف سے مسلمانوں کو درپیش خطرات کی وجہ سے ہمیں باہمی جھگڑوں کی بجائے اتفاق سے رہنے کی ضرورت ہے، مگر شاہ اسماعیل نے ایک نہ سنی اور پھر آخرکار 1510 عیسوی کو مرو کے مقام پر طاہر آباد میں شیبانی خان اور شاہ اسماعیل کی افواج میں خون ریز جنگ ہوئی، جس میں شیبانی خان کو شکست ہوئی اور وہ مارا گیا۔ اب خراسان شاہ اسماعیل کی ریاست کا حصہ تھا اور وہ ایران، عراق اور نوشیروان کا بلا شرکت غیر حکمران بن چکا تھا۔ گو کہ ایران کی زبان فارسی تھی، مگر آذربائیجان میں ترکوں کی اکثریت کی وجہ سے یہاں کی زبان ترک بن گئی، چنانچہ شاہ اسماعیل بھی ترکی زبان ہی بولتا تھا۔ شاہ اسماعیل کے دور حکومت کو تاریخی طور پر 2 ادوار میں تقسیم کیا جاتا ہے، ایک چالدران کی جنگ سے پہلے کا دور اور دوسرا چالدران کی جنگ کا دور۔ پے در پے کامیابیوں نے شاہ اسماعیل کو بہت مغرور بنا دیا تھا۔ اسی زوم میں اس نے عثمانی سلطنت کے خلاف سازشیں شروع کر دیں۔ اس وقت عثمانی تخت پر سلطان سلیم اول تخت نشین تھا۔ شاہ اسماعیل نے اسے تخت سے ہٹا کر اس کے بیٹے کو تخت پر بٹھانے کی سازش کی، جس کا علم سلطان سلیم اول کو ہو گیا اور پھر دونوں کے درمیان تلخیاں بڑھنے لگیں، جس کے نتیجہ میں 1514 عیسوی کو چالدران کے مقام پر شاہ اسماعیل اور عثمانی افواج کے مابین جنگ ہوئی۔ اس جنگ کو جنگ چالدران کہا جاتا ہے۔ اس جنگ میں عثمانی فوج کی تعداد 25,000 جبکہ ایرانی فوج کی تعداد 15,000 تھی۔ عثمانی فوج جدید اسلحہ سے لیس تھی، ان کے پاس بارود کے استعمال کی صلاحیت بھی تھی، جو کہ ایرانی فوج کے لیے ایک نیا اور خوفناک ہتھیار تھا۔ اس جنگ میں شاہ اسماعیل کی افواج نے ڈٹ کر مقابلہ کیا، مگر وہ عثمانی فوج کی عددی اور تکنیکی برتری کے سامنے ٹھہر نہ سکی اور آخر اسے شکست ہوئی اور سلطان سلیم اول کو فتح ملی۔ واپسی پر سلطان سلیم اول نے تبریز اور آذربائیجان شاہ اسماعیل کو واپس کر دیے، مگر ایران دیار بکر سے مستقل طور پر ہاتھ دھو بیٹھا۔ چالدران کی شکست نے اسماعیل کے ذہن پر گہرے اثرات مرتب کیے۔ اپنی زندگی کے آخری 10 سال اس نے انتہائی رنجیدہ اور خاموش حالت میں گزارے۔ اس نے کثرت سے شراب نوشی شروع کر دی۔ آخر 23 مئی سن 1524 عیسوی کو 37 سال کی عمر میں اس کا انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد اس کے بیٹے طہماسب نے اقتدار سنبھالا۔ شاہ اسماعیل صفوی کو اردبیل میں دفن کیا گیا اور اس طرح ایک 235 سال تک قائم رہنے والی صفوی سلطنت کے خالق کا دور ختم ہوا، مگر تاریخ میں شاہ اسماعیل صفوی ہمیشہ زندہ رہے گا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔